واللہ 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 شرک و بدعت میں اعلیٰ جو سلطان ہے، شرک و بدعت کا اعلیٰ جو سلطان ہے، شرک و بدعت کا اعلیٰ جو سلطان ہے، شرک و بدعت کا اعلیٰ جو سلطان ہے، وہ بریلی کا احمد رضا خان ہے۔ واللہ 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 قبر کا وہ پجاری بنا کر گیا، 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 تم کو حلوے کے پیچھے لگا کر گیا۔ واللہ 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 تم مزاروں پہ چادر چڑھانے لگا، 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 اپنے مولا سے تو دور جانے لگا۔ واللہ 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 اپنے اعمال پر خوب پچھتائے گا، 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 حشر میں کم حلوہ نہیں آئے گا۔ واللہ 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 رکشے والا بریلی بھی گش کھا گیا، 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 جبکہ میدان میں دیوبندی شیر آ گیا۔ واللہ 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 میرے اشرف کو گالی جو بکتا رہا، میرے اشرف کو گالی جو بکتا رہا، میرے اشرف کو گالی جو بکتا رہا، نارے دوزخ میں جا کر وہ گرتا رہا۔ واللہ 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 جلال الدین صاحب، ہاں بولو، خیریت سے ہیں؟ ہاں خیریت سے الحمدللہ۔ بولو کیا بات کرنے کا کچھ؟ کوئی اگر تمیز سے بات کرنے والا ہو، انشاءاللہ تمیز سے بات ہوگی انشاءاللہ۔ ہاں، کوئی اس طرح کا جھوٹا نہ ہو اصغر جیسے، اور جو بھی بات کرے ڈنکے کے چوٹ پہ بات کرنے والا ہو۔ ہاں بتاؤ کس موضوع پہ بات کرنی ہے؟ کون ہے؟ ارے ہمارے ساتھی ہے، کوئی نہ کوئی تو ہوگا ہی۔ کوئی نہ کوئی تو، وہ تو نہیں، تم جو جتنے کو ناتے ہو سب ایک نمبر کا بیوقوف نکلتا ہے۔ نہیں آپ موضوع طے کریں نا، بتاؤ۔ پہلے تو تم وہ آدمی لاؤ، کون سے آدمی بات کرنے والا ہے؟ چلو ہمارے ہے مناظر حضرت بات کریں گا۔ ہاں بولیے جلال الدین صاحب، موضوع میں بتاؤں کہ آپ بتائیں گے؟ کون بول رہے ہو؟ نام کیا آپ کا؟ محمد عمر، جس سے تم ڈر کے بھاگتے ہو بار بار۔ نہیں وہ تم جھوٹ بول رہے ہو، میں نے ڈر کے نہیں بھاگا، تم آج تک دعویٰ پیش نہیں کر پائے۔ دعویٰ تو تم دعویٰ پیش نہیں کرو گے، فون کاٹ دوں گا۔ دعویٰ تو تم پیش کر دیا، تو میرا دعویٰ کیسے رہے گا؟
मेरा हेलो उसूल यही है, मैं फालतू दावा पेश करो, दावा, अच्छा दावा पेश करो यार, दावा पेश करो। इतने दिन से मैं ही दावा पेश किया। किस हाँ तो मुझे बोलो, मैं मौजू मैं देता हूँ, मैं दावा पेश करता हूँ, ठीक है, ठीक है। बोलो। हाँ, मेरा दावा है कि तुम्हारा बरेलवी मुजद्दिद का अकीदा कुरान और हदीस के खिलाफ है और सारी उम्मत के ही खिलाफ है, सहाबा कराम के भी, तो ताबईन इल्म के भी। गैब पर तुम हार गए हो। अच्छा, इल्म इल्म गैब गैब पर पर अपना शिकस्त तुम मान तो लो पहले। तुम शिकस्त मान लिए ना इल्म गैब पे, पर ही बात होगी। यानी और तुम मान गए, दावा पेश करोगे। तुम मान रहे हो तुम्हारे इल्म मुजद्दिद गैब साहब पर का। करोगे, उस दिन अधूरा रह गए, बात अधूरी अरे है। यार बोलने दे ही नहीं रहा है यार, खाली बोल रहा। 2-2 मिनट की पहले बात मैं बोल तय रहा करो। हूँ, इल्म गैब दो पर तुम बात करोगे, 2-2 बात मिनट की मुकम्मल बात करोगे, करोगे। उसके बाद दूसरा टॉपिक। पहले तुम उस पहले दिन शर्त दावा पहले पेश नहीं किए, आज पहले दावा पेश शराइत करो। पहले शराइत रखो। 2-2 मिनट की बात होगी, न तुम मेरे बीच में बोलोगे 2 मिनट तक, न मैं तुम्हारे बीच में बोलूंगा। ये कबूल है? कबूल है। अगर बीच में किसी भी बहाने हीले से अगर बोले तो तुम्हारी शिकस्त होगी, ठीक है। तुम भी चल बोलोगे बीच में तो तुम्हारी भी शिकस्त होगी। हाँ चलो ठीक है, मैं मंजूर है। और मंजूर अनीस है। भाई 2-2 मिनट सबका टाइम देख के टोक देना, ठीक है। मेरा हाँ, हाँ अब मैं ठीक। दावा पेश, आपने मुझे बोला है कि मैं दावा पेश करूं। मुझे जब इजाजत दिया है तो मैं अपनी मर्जी का दावा पेश करूंगा ना। अगर आपको अपनी मर्जी का दावा पेश करना है तो आप बोलो, आपको मैं टाइम देता हूं। लेकिन आपने कहा है ना मुझे कि मैं दावा पेश करूं, तो मैंने दावा पेश कर दिया है कि बरेलवी मुजद्दिद जो है उसका अकीदा कुरान के खिलाफ, हदीस के खिलाफ और सहाबा कराम, ताबईन, तबे ताबईन, सारी उम्मत के खिलाफ है। अब इस दावे पे मेरे फरीक मुखालिफ यानी जलालुद्दीन साहब को चाहिए कि मुझसे दलील तलब करे, तो मैं दलील पेश करूंगा कि कौन सा इनके बरेली मुजद्दिद का जो अकीदा कुरान और हदीस के खिलाफ है। ये मेरा दावा है और मेरे दावे पे दलील ये इनको तलब करने का हक है, और मेरा हक है कि मैं अपने दावे पर दलील दे दूं। चलिए बोलिए। सामीन हजरात, 3-4 दिन पहले इनसे बात हुई तो इन्होंने इल्म गैब पर मुझसे दावा पूछा, तो मैंने के खिलाफ है, तो आला हजरत को, तुम्हारे उलमा, आशिक रसूल और आला हजरत को मुसलमान आला हजरत के पीछे नमाज पढ़ना जायज़ है, ये तुम्हारे उलमा ने कहा। तो उस पर मैं बात बाद में करूंगा। पहले इल्म गैब पर आप आज दावा करेंगे और मैं भी दावा करूंगा, फिर मैं दलील दूंगा, आप दलील देंगे। इल्म गैब पर ही आज टॉपिक है, दूसरा कोई टॉपिक पे बात करूंगा नहीं जब तक आप इल्म गैब पर बात फाइनल नहीं करोगे। 1 साल से, तकरीबन 1 साल नहीं 2 साल से आपसे इल्म गैब पर बात हो रही है, आपने कभी भी दावा पेश नहीं किया। आज अगर मैं मौका देता हूँ, आप जो बात करेंगे अगले 2 मिनट में, आप इल्म गैब पर ही दावा पेश करेंगे, दूसरा कोई भी मौजू मुझे कबूल नहीं है। दूसरा मौजू बिल्कुल नहीं चाहिए। इल्म गैब पर बात आप फाइनल करें, या फिर आप कह दें कि इल्म गैब पर बात करने की मेरे अंदर सलाहियत नहीं है, फिर मैं आगे दूसरा टॉपिक दूंगा। आप इल्म गैब पर पहले बात फाइनल करें। बोलिए। अब देख लीजिए सामीन, जलालुद्दीन साहब ने मुझे खुद चूज करने के लिए मुझे खुद इख्तियार दिया कि मैं अपना दावा पेश करूं और मौजू लाऊं। और ये उसूल मुनाजरा का, ये उसूल है मुनाजरा का कि जो बंदा टॉपिक लेके आता है, मौजू लेके आता है, दावा भी उसी का रहता है। तो इसने मुझे इख्तियार दिया और मैंने अपनी मर्जी से मैंने जो दावा पेश किया और मौजू चुना इनके मुजद्दिद के शख्सियत पर कि इनके मुजद्दिद का जो अकीदा कुरान और हदीस के खिलाफ है, ये मेरा दावा है। तो इनको तो चाहिए था कि मेरे दावे पे दलील मांगे। तो ये लग रहा है इनको कि वाकई इनके मुजद्दिद की पोल खुल जाएगी, उनका अकीदा कुरान और हदीस के खिलाफ है। इन्होंने मान लिया।
اور انہوں نے علماء دیوبند کی بات کہی ہے، جبکہ علماء ان سے ہی میری بات ہوئی ہے کئی بار، اور میں نے ثابت کیا ہے کہ علماء دیوبند ان کے مجدد کو بھی کافر بولتے ہیں۔ یہ تو دیگر موضوع انہوں نے چھیڑا تھا، وہ میں نے جواب دے دیا۔ دوسرا، اگر ان کو میں نے اختیار دیا تھا ان کو پہلے کہ اگر یہ اپنا موضوع چنتے ہیں، اپنا دعویٰ پیش کرتے ہیں تو کر لیں، اگر مجھے اختیار دیتے تو میں اپنا دعویٰ پیش کروں گا۔ تو اگر ابھی بھی ان کو لگتا ہے کہ یہ علم غیب پر بات کرنا چاہتے ہیں اور موضوع اگر ان کا ہے تو دعویٰ بھی ان کا ہوگا، کیونکہ موضوع جن کا ہوتا ہے دعویٰ بھی ان کا ہوتا ہے، تو ان کو یہ حصول مناظرہ یا کوئی بھی کتاب انہوں نے پڑھی بھی نہیں ہے اور ان کو معلومات بھی نہیں ہے، کیونکہ ان کے فاضل بریلوی نے خود فتاوی رضویہ میں لکھا ہے کہ جو جس بات کا دعویٰ کرے اس کی دلیل پیش کرے۔ تو یہ اپنے مجدد کے اصول سے خود انحراف کر رہے ہیں، جبکہ جو میرا دعویٰ ہے میں اس پر دلیل پیش کرنے کے لیے راضی ہوں، اور جو فریق مخالف اس کو دلیل مانگنے کے لیے پابند ہونا چاہیے۔ لیکن خیر چلو، اگر یہ اس پہ بات نہیں کرنا چاہتے، ان کو معلوم ہے کہ ان کے مجدد کی پول کھل جائے گی، تو چلو علم غیب پہ بات کریں۔ یہ پچھلی بار علم غیب پر انہوں نے دعویٰ پیش کیا، ٹھیک ہے، تو میں نے اتنا ہی کہا تھا کہ بھائی اللہ کے رسول کے لیے آپ علم غیب کلی مانتے ہو یا بعض علم غیب مانتے ہو؟ تو یہ بیچارے اتنا گھبرائے اس کا جواب ہی نہیں دے پائے۔ ارے بھائی، علم غیب آپ کل مانتے ہو، بعض مانتے ہو، کب سے مانتے ہو، کب سے نہیں مانتے ہو؟ یہ ساری چیزیں تم آپ کے مجدد بول کے گئے ہیں، وہی چیز میں پوچھ رہا ہوں۔ اگر آپ کے مجدد کے خلاف آپ کا عقیدہ ہے تو آپ بتا دو جلال الدین صاحب، ٹھیک ہے؟ سامعین کرام، میں علم غیب کے علاوہ دوسرے ٹاپک سے بات ہی نہیں کروں گا، کیونکہ 2 سال سے بھاگ رہے ہیں یہ دیوبندی مناظر، 2 سال سے علم غیب پر بھاگ رہے ہیں، دعویٰ پیش نہیں کر پا رہے۔ ان کا کوئی دعویٰ کنفرم ہے ہی نہیں علم غیب پر۔ ہم نے اس دن دعویٰ کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ بے شمار علوم غیبیہ عطا فرمایا ہے، کلی جزوی، پھر سوال کیا۔ میں نے اپنی بات اس دن مکمل کر کے ان کو کہا کہ آپ بھی اپنا دعویٰ پیش کریں، اس کے بعد سوال کریں۔ دعویٰ بھی پیش نہیں کیا، صرف الٹا سوال پہ سوال کرتے جا رہے ہیں۔ تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے یہ علم غیب پر بات کرنے کے قابل نہیں ہے، اپنا دعویٰ بالکل نہیں۔ 2 سال سے دعویٰ مانگ رہا ہوں، یہ دعویٰ نہیں پیش کر رہے۔ اعلیٰ حضرت کو ہمارے اعلیٰ حضرت کو تمہارے دیوبند کے علماء نے 1-2 نہیں، تقریباً 10 کتاب میں میں دکھا سکتا ہوں، علماء دیوبند نے اعلیٰ حضرت کو مسلمان کہا، عالم دین کہا، عاشق رسول کہا، اور رحمت اللہ علیہ کہا، بہت ساری جگہ۔ اور تم جو کہہ رہے ہو، تم 1 نمبر کے جھوٹے ہو۔ تمہارے مفتیان اکرام، تمہارے علماء دیوبند کے جتنے مفتی ہیں، بڑے بڑے مفتیوں سے میں نے بات کیا، میرے چینل پہ بھی موجود ہے اور میں دکھا سکتا ہوں، ہر کوئی اعلیٰ حضرت کو رحمت اللہ علیہ کہے ہیں۔ اور تمہارے اس وقت کے بہت بڑے بڑے یوٹیوبر بھی اعلیٰ حضرت کو رحمت اللہ علیہ کہے، حضور تاج الشریعہ کو رحمت اللہ علیہ کہے۔ تمہارا دعویٰ سرے سے باطل ہے، اعلیٰ حضرت کے عقیدے پر تم بات کرنے کے بالکل حق نہیں رکھتے ہو، ورنہ تم پہلے دیوبندیت کا انکار کرو، پھر اعلیٰ حضرت کے عقیدے پر بات کرو۔ دیوبندیت کا پہلے انکار کرو، اور اگر دیوبندیت کا انکار نہیں کرتے، اگلے کلپ پر تم کو دوسرے ادھر ادھر کی بات کرنے نہیں دوں گا۔ اگر اعلیٰ حضرت پر بات کرنا ہے، پہلے خود کو دیوبندیت کا انکار کرو، اعلیٰ حضرت کے عقیدے پر بھی بات کرو، اس کے بعد علم غیب پر تم دعویٰ پیش کرو۔ ٹائم ہو گیا آپ کا، ٹائم ہو گیا آپ کا۔ جلال الدین صاحب، آپ 2 سال سے نہیں 3-4 سال ہوا آپ سے بات ہوا، آپ کئی بار فون کاٹ کے اس میں بھی بھاگے، اور آئیڈیو میرے پاس ابھی بھی ہے، ٹھیک ہے، اس میں بھی آپ کی شکست ہوئی اور ابھی بھی ڈر رہے ہو۔ دیکھو یہ شکست کھا دیا، دیکھو بیچ میں بولا، یہ طے ہوا تھا کہ جو بیچ میں بولے گا اس کی شکست ہوگی۔ خاموش رہے۔ ہاں، علم غیب کی بات تو کر رہا ہوں، ابھی تو علم غیب کی بات کر رہا ہوں نا، لیکن تم ادھر ادھر کیوں بھاگے؟ اگر دوسرے کو پابند کر رہے ہو تو تم کیوں بھاگ رہے اپنے اعلیٰ حضرت کی شخصیات پہ؟ کیوں بھاگے؟ خاموش رہو ابھی میرے ٹائم پہ مت بولو۔ شکست کھا لیا، اس نے خود قبول کر لیا کہ یہ شکست خور ہے۔ بھائی دیکھو، میں علم غیب کی بات ہی چھیڑ رہا ہوں کہ یہ 3-4 سال ہوا سے علم غیب پہ بات ہوا تھا، یہ میں نے وہی بات کیا۔ دیکھو خاموش رہو۔ دعویٰ موضوع تمہارا دعویٰ میرا کیسے ہوگا؟ موضوع تمہارا دعویٰ میرا ہوگا؟ یہ سامعین دیکھو، پچھلی بار یہ موضوع تمہارا دعویٰ میرا ہوگا۔
मौजू नहीं दूंगा, इनमें मौजू मेरा दावत ऐसे, दावा पेश करो। अगर मौजू मेरा तो दावा भी मेरा होगा, मौजू तुम्हारा है तो दावा तुम्हारा होगा। ये उसूल है। ये उसूल है मुनाजरा, तुमने कभी पढ़ा नहीं ना, अपने उलमा की किताबें पढ़ी है। दूसरी बात, खामोश रह यार, मुझे बोलने दे। ये जो अपने मुजद्दिद की शख्सियात कर रहा है कि हमारे अकाबिर से मैंने इसको फतवा दिखाया था, इसके मुजद्दिद के कुफ्र पर और मुशरिक होने पर फतवा मैंने दिखाया था अपने अकाबिर से। ठीक है, ये झूठ मूठ बातें बोलता है, ये उस पर भी नहीं बात करेगा। शख्सियात पे बात करना है तो बोलो। भाग गया, भाग गया भाग गया भाग गया। खुद ही शिकस्त खा गया, खुद ही उसूल बनाया कि 2-2 मिनट के अंदर जो बोलेगा वो उसकी शिकस्त होगी। 2-2 मिनट बोलेंगे। अब खुद ही, हाँ, दाव इल्म गैब पे ही बात कर रहा हूँ, और ये खुद दूसरी इधर उधर की बातें कर रहा है। अब सोचो, भाग गया। फिर से लगाइए, देखिए, ये कभी इल्म गैब पे कभी बात करेगा ही नहीं। मौजू अपना लाया है, बोलता है कि दावा मैं पेश करूं। बौखिला गया है ये। काट रहा हूँ। काट रहा है। काट अभी रहा ये है। घामड़ देखो, मौजू अपना लाया है और दावा मुझसे कह रहा पेश करने के लिए है। जी। जबकि मैंने, जब मेरा मौजूद था तो मैंने दावा पेश कर दिया, वो मेरे दावे पे बात ही नहीं कर रहा है। भाई, तो मेरे दावे पे नहीं बात करना है तो अपने दावे पे तू मौजूद लाया तो दावा तू पेश कर। जी जी। भाई, अपने मौजूद पे दावा कौन पेश करता है? जो मौजूद लाता है। उसको जिस मौजूद पे बात करना होता है वही दावा पेश करता है। तो इसको यही नहीं मालूम, असल में डरा हुआ है कि मैं दावा पेश करूंगा तो फंस जाऊंगा। पिछली बार दावा पेश किया और फंस गया। मैंने ये, अभी इसने कहा कि हम बेशुमार अल्लाह के रसूल के लिए बेशुमार इल्म मानते हैं, उलूम गैबिया मानते हैं, बेशुमार। तो भाई, अल्लाह के रसूल के लिए बेशुमार इल्म अल्लाह ने उनको दिया है तो हम भी मानते हैं। फिर इख्तिलाफ क्या चीज है? वो भी तो हम भी मानते हैं ना भाई, वो चीज बेशुमार। लेकिन तुम तो कुल और बाज में उलझे हुए हो। तुम तो कहीं कहते हो कुल। हाँ, तो इनको यही नहीं समझ में आता। भी अपने मुजद्दिद के खिलाफ दावा पेश किया इसने, ये चीज में। कहीं कहते हैं कुल, कहीं कहते हैं बाज। हाँ, कहीं कहते हैं और कम, कहाँ से कहाँ ये भी नहीं मालूम। जबकि इसके मुजद्दिद ने सारी चीज लिखी है, इसको पता ही नहीं अपने मुजद्दिद का अकीदा, और अपने मुजद्दिद के खिलाफ अकीदा पेश कर दिया। चलिए, लोगों को फोन करता है। हाँ, फोन करता है, उनको भूल जाता है। ये हम लोगों से कभी बात नहीं करेगा टिक कर। अब देखो कितने अच्छे से बात कर रहा था। पहले क्या शिकायत कर रहा था कि उल्टा सीधा बोलने का। कभी उल्टा सीधा, कभी मैं इसको बोला भी नहीं, अभी भी नहीं बोला। देखो, भागा ना बहाने करके अपना। हाँ, तो इसको पता ना शिकायत हो जाएगी मेरी। हाँ, बहाने करके भागा। और इल्म गैब पे ही मैं मौजूद बात कर रहा था, और कहता है कि इल्म गैब पे बात करो। कैसे कैसे यार गामड़ है ये। चलिए, ठीक है, क्या करेंगे, डरपोक है।